अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। और गांव में मौजूद हूँ और कहाँ बैठ के मैं इंजॉय कर रहा हूँ मौसम। और आप मौसम के हालात ख़ुद भी देख सकते हैं, बादल अभी भी छाए हुए हैं। 2-3 दिन पहले बारिश भी अच्छी खासी हुई, लेकिन गर्मी नहीं गई। बाकी चीज़ों का फ़ायदा हो गया है, लेकिन गर्मी हबस बहुत शदीद है। अब आप खुद देख लें, मैं पैदल चल के आया हूँ वहाँ घर से यहाँ तक, और ये मैं बिल्कुल ही यहाँ पे बैठा ही यहाँ से थोड़ी ठंडी हवा आ रही है, तो मैं यहाँ पे बैठ गया। मैं कहा थोड़ा पसीना खुश्क हो जाए, वरना मेरी हालत बुरी हो गई है। और दूसरी प्यास भी अच्छी खासी शदीद लगी, और ठंडा पानी हो बर्फ़ वाला, नींबू वाला, तो बंदा पिए चस आ जाए। लेकिन कहाँ पे बनाऊँ बंदा, ये वीरान में बैठा हूँ, ना बंदा ना बनने की ज़ात। ये आप खुद देख सकते हैं, ये नहर चल रही है। अब अल्लाह ताला की कुदरत है कि ऊपर अच्छी खासी बस है, और यहाँ पे मैं बैठा हूँ ना, तो अच्छी खासी ठंडी हवा नीचे से आ रही है। ये आप भी नज़ारा देख लें। तो ये जो हबस है ये ऐसे ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि बारिश काफ़ी टाइम से हुई नहीं है। तो जब ये एक बारिश पड़ गई थी, हबस होगी। ये जब 2-3 लगातार बारिशें हो जाएंगी, कुछ बारिशें हो जाएंगी, तो उसके बाद ज़मीन की प्यास भी बुझ जाएगी, बाकी चीज़ों के भी मसले मसाइल हल हो जाएंगे। लेकिन इससे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इंसानों का फ़ायदा हो गया है। गर्मी कम तो नहीं हुई, लेकिन इंसानों का फ़ायदा हो गया है, जानदारों का भी, परिंदों का भी, दरख्तों का भी, पौधों का भी। अब घास वगैरह आप देख रहे, ये जहाँ पे मैं बैठा हुआ हूँ, यहाँ पे घास का नामो निशान नहीं है, आप खुद देख लें। लेकिन कुछ दिन के बाद ये जब बारिशें पड़ जाएंगी, कुछ दिन बाद मैं यहाँ आऊँगा, तो इस जगह पे मुझे बैठने का बिल्कुल जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि ये इस तरह की ये घास फूस निकल आएगी बारिशों की वजह से। और ये पहाड़ नज़र आ रहे हैं, ये मैं दिखा दूँ, ये ऊपर पहाड़ नज़र आ रहे हैं आपको, इसके ऊपर घास नज़र आ रही है, हरी भरी नहीं आ रही ना। तो ये जब बारिशें होती हैं ना, इस मानसून की बारिशें होती है, वो जो हफ्ता 2 हफ्ते लगातार बारिशें होती, तो उसके बाद ये पहाड़ हरे भरे हो जाते हैं ऊपर वाले। लेकिन अभी आप खुद देख लें, इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो ये अब अभी देख लें, ये ऊपर भी पहाड़ी है, ये भी पहाड़ी है, तो इस पर कोई घास फूस नज़र नहीं आ रही है। लेकिन जब कुछ बारिशें हो जाएंगी, उसके बाद जब मैं इन इलाकों में आऊँगा, फिर मैं आपको दिखाऊँगा ये कितने हरे भरे बड़े खूबसूरत नज़र आते हैं। लेकिन अभी आप सामने ही हैं, बारिशें हुई नहीं तो क्या हालात ऐसे हैं। ये भी यहाँ पे भी घास वगैरह, ये कोई सीन नहीं ऐसा। तो ये भी यहाँ से अपना बोरिया बिस्तरा उठाते हैं, चलते हैं वापस घर की तरफ। इंजॉय काफ़ी हो गया है, लेकिन रास्ते में एक छोटा सा मैसेज है, वो मैं देना चाहूँगा। लेकिन मैंने कहा कि यार यहाँ पे छोटी सी ये सीनरी इन लोगों को दिखा दी। आप देखें, ये दरिया रावी तकरीबन 2-3 किलोमीटर के फासले पे है। ये नहर भी यहाँ वहाँ से आ रही है। और दूसरी बात, इन बारिशों में बड़ा ख्याल रखना पड़ता है, बड़ा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि इन्हीं बारिशों में सांप वगैरह बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो इसलिए रात को भी आप जब वाशरूम जाओ, वाशरूम का तो लाइट बिल्कुल ऑफ नहीं रखनी है, क्योंकि बच्चे वगैरह जाते हैं रात को, बूढ़े बुज़ुर्ग वगैरह जाते हैं। तो हमने जितनी भी, आप यकीन करें, सांप मारी इस मौसम में, वो वाशरूम के बाहर या वाशरूम के अंदर हमने वो सांप मारे, क्योंकि वो ज़्यादा उनको वहाँ से ठंडक आती है, तो वहाँ पे वो पहुँच जाते हैं। और रात को बिस्तर पे जाने से पहले बिस्तर को अच्छी तरह झाड़ ले, ये सुन्नत भी है, और करना भी चाहिए हमें, इसमें हमारी हिफाजत भी है। तो इन चीज़ों का इंशाल्लाह ख्याल रखेंगे, और आपसे भी उम्मीद करूँगा कि आप भी इंशाल्लाह इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे। ये कुआं देखें, ये सिस्टम अब काफ़ी पुराना हो चुका है। अब तो ये कुआं वगैरह निकालने की ज़रूरत नहीं होती, मशीन फिट कर देते हैं अंदर ही, बस ये पाइप निकल आता है। अच्छा, तब मैंने स्टार्ट में एक मैसेज की बात की थी। मैसेज ये है, जैसे कि ये हमारे गांव का कब्रिस्तान है, और बारिशों का सीज़न शुरू हो चुका है, और बारिश इसमें हफ्ता 2 हफ्ते लगातार होती है, और अच्छी खासी बारिशें होती है। तो कब्रिस्तान का ज़रूर चक्कर लगाएं। बतौर मुसलमान अगर आप वहाँ पे ही है, तो हफ्ते में तकरीबन एक दफ़ा ज़रूर चक्कर लगाएं कब्रिस्तान में। और इसमें जो हमारे वहाँ वो लोग मदफून होते हैं, जिन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया होता है, वो लोग मदफून होते हैं, जो रात को सोते नहीं थे जब तक हम घर नहीं आते थे।
لیکن وہ آج من و من مٹی کے نیچے. تو ان کے لیے فاتحہ خوانی کے لیے آنا ہے آپ نے. اور دوسرا خاص طور پہ اس موسم میں تو ضرور چکر لگائے، ضرور سے ضرور، کیونکہ بارشوں کی وجہ سے کئی قبریں بیٹھ جاتی ہیں. اور آپ یقین کریں یہاں پہ ایسی قبریں ہیں جو بالکل زمین کے ساتھ برابر ہو چکی ہوتی ہے. ان کو پتہ نہیں، ان کے وارثین کا کوئی پتہ نہیں. اگر وارثین ہے تو ان کو اپنی پیاروں کی قبروں کا نہیں پتہ کہ وہ قبر ہماری کہاں چلی گئی. لیکن وہ بارشوں کی وجہ سے زمین کے ساتھ بالکل فلیٹ ہو چکی ہے. اور کہیں ایسی قبریں بھی ہیں کہ جہاں پہ وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، اور کہیں پہ اتنے بڑے بڑے سوراخ. اور وہاں پہ پھر کیا ہوتا ہے، جانور ان چیزوں سے، بارش وغیرہ سے بچنے کے لیے وہاں گھسے ہوتے ہیں. تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ اس موسم میں قبرستان کا ضرور چکر لگائیں. قبر کہیں سے ٹوٹی ہو، پھٹی ہو، اس کی مرمت کریں. یہ ہمارا بالکل فرض بنتا ہے. ایسا نہ ہو کہ پرسوں ہماری اولاد، ہمارے بچے، ہماری اولاد ہم سے پوچھے کہ ہمارے دادا کی، ہمارے پردادا کی قبریں کہاں ہیں، اور ہم شرمندگی سے ان کو کہیں کہ ہمیں تو پتہ نہیں. ہم دوسرے لوگوں سے پوچھتے پھرے کہ ہمارے والد کی قبر کہاں ہے، ہمارے دادا کی قبر کہاں ہے، ہماری دادی کی قبر کہاں ہے. تو یہ میرے خیال بہت شرمندگی والی بات ہے. تو اس لیے قبرستان کا ہفتے میں ایک دفعہ ضرور چکر لگائیں، عام دنوں میں ان کی فاتح خوانی کے لیے. اور اس موسم میں تو ضرور سے ضرور چکر لگائیں. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں مہینے میں تقریباً 1-2 چکر لگا لیتا ہوں، اور لگانے بھی چاہیے. اور اس موسم میں تو پھر کچھ زیادہ ہی. اب میں جب یہاں سے گزر رہا تھا تو میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا، انہوں نے کئی وغیرہ اٹھائی ہوئی تھی اور یہاں قبرستان میں کام. میں نے پھر اس وقت میرے ذہن میں اس چیز کا خیال نہیں آیا کہ یہ بارشوں کی وجہ سے کئی قبر وغیرہ اگر پھٹی ہے تو اس کی مرمت دیکھنے وغیرہ کے لیے آئے ہیں. لیکن بعد میں جب میں پاس آیا تو مٹی وغیرہ کھود رہے تھے تو مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ قبر کی دیکھ بھال کے لیے آئی ہے. تو بالکل اس چیز کا اہتمام کریں. قبرستان جانا چاہیے. ایک تو بندے کے اندر خود اس چیز کا بندے کو سبق مل جاتا ہے کہ یار یہ بھی تو اس طرح ہماری طرح انسان تھے، آج من و من مٹی کے نیچے دفن تھے. وہ بھی اس طرح خواہشات رکھتے تھے، اسی دنیا میں رہتے تھے، اس طرح پیدا ہوئے تھے اور اس طرح کاروبار وغیرہ کرتے تھے. لیکن وہ آج اس دنیا میں نہیں ہے اور من و من مٹی کے نیچے ہیں. تو ایک دن ہم نے بھی اس جگہ پہ آنا ہے اور اس جگہ کے لیے تیاری کرنی ہے. اور گناہوں سے بچتے ہوئے ظلم نہیں کرنا، کسی کے حقوق نہیں کھانے، 5 وقت نماز کی پابندی کرنی ہے، قرآن پاک کی تلاوت کی پابندی کرنی ہے. اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا اخلاق جتنا رکھو گے نا، آپ یقین کریں آپ کا دل بھی اتنا نرم ہوگا. اچھے اخلاق میں کہتا ہوں، ہاں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت بڑی یہ سنت تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھے اخلاق. اور انہوں نے اچھے اخلاق سے کتنے غیر مسلموں کو کلمہ پڑھایا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق دیکھ کے لوگ اسلام کی طرف آئے. تو ہم بھی ان کی امتی ہے، ہمیں بھی اپنے اخلاق کو اس طرح رکھنا چاہیے کہ ہمارے مرنے کے بعد بھی لوگ ہمارے لیے دعائیں کریں. اور جو نہ بھی جانتا ہو وہ بھی ہمارے حق میں دعا کرے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ اس چیز کا اہتمام کریں گے اور کرنا بھی چاہیے بطور مسلمان. ایک چھوٹا سا میسیج تھا. اور اب میں کافی لیٹ ہو رہا ہوں، گھر پہنچتے میں کافی لیٹ ہو جاؤں گا. تو ابھی اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. تو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں اس جگہ کے لیے تیاری کرنے کی توفیق دے. آمین.